बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज़ान मोहतरम, सलामुन अलैकुम। फर्दन फर्दन नाज़िफ शाह रिजवी का सलाम कबूल कीजिए। अल्हम्दुलिल्लाह, माशाअल्लाह, ये माह रजब है और इबादतों का दस्तरखान लगा हुआ है। परवरदिगार आलम का कि हम सब शुक्रगुजार हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह ये मौका, ये महीना, ये लम्हे, ये ज़िंदगी अल्लाह ने अता फरमाई। लेकिन वफा अब्बास भाई के भी हम शुक्रगुजार हैं जो उन्हीं ने SNL चैनल के ज़रिए हमारे और आपके दरमियान एक प्यारा सा खूबसूरत सा राब्ता कायम करवा दिया है, जो अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग मुसलसल मिल रहे हैं और इबादतें एक साथ कर रहे हैं। परवरदिगार आलम से दुआ है कि हम लोगों की ये इखलाक, ये मोहब्बत, ये का सब हमेशा बना रहे, यानी कि सब मोमिन खुशहाल रहें, शाद और आबाद रहें, कामयाब हों और जो इबादतें अंजाम दे रहे हैं परवरदिगार आलम उनकी हम सब की इबादतों को कबूल फरमाए। परवरदिगार आलम जैसा चाहता है वैसा बना दे, ये उसका महीना है। सब जानते हैं ना कि रजब इतना हसीन महीना है, इतनी रहमतों का, इतनी बरकतों का महीना है। ये सब बात शुरू में हो चुकी है कि रजब जन्नत में एक नहर है रजब नाम की, जिसका पानी शफाफ है, बिल्कुल ठंडा है, दूध से ज़्यादा साफ़ है, शहद से ज़्यादा शीरी है, वगैरह वगैरह। लेकिन और ये भी बात हमारे आपके दरमियान हो चुकी है कि जो इबादतों का दस्तरखान है वो इसलिए कि हम लोगों की प्रैक्टिस चल रही है। ये मेरा मानना है कि एक प्रैक्टिस है एक तरह से, ताकि रमज़ान में हम लोग रजब शाबान से इबादतें करते हुए जब रमज़ान में दाखिल हों तो फिर हमारी सारी आलूदगी दूर हो चुकी हो, हम अपने नफ्स पर काम कर चुके हों, हम अपने ग़िज़ाए रूह से पुर हो चुके हों, हलाल ग़िज़ा की तरफ मुतवज्जे रहें। जो इस तरह से ख़ासकर बच्चे जो बाहर जाते हैं, जिन्हें नहीं समझ में आता है और वो कुछ भी खाते पीते हैं, तो चाहे घर हो चाहे बाहर हो, हलाल ग़िज़ा यानी कि एक तो हलाल कमाई और दूसरे ग़िज़ा जो हलाल मतलब जो अपने यहाँ खाने को जिसे कहा गया है, तो वो ग़िज़ा के साथ जब इंसान इबादतें करता है और ये सब शऊर बेदार होता है, जब इंसान की तरबियत अच्छी होती है, तब जब घर का माहौल अच्छा होता है, तब जब हमारे बुज़ुर्गों से दीनदारी हम में मुंतकिल होती चली जाती है, घरानों में हम लोग देखते चले जाते हैं अपने वालिदैन को, अपने बुजुर्गान को कि कल अल्हम्दुलिल्लाह रजब शाबान रमज़ान देखिए सब पूरे पूरे महीने रोज़े रखते थे। अब तो नमाज रोज़े की अहमियत और सब हम लोग बता ही रहे हैं, और जो कर रहे हैं माशाल्लाह वो वाकई काबिल तारीफ़ है, मौला उनका कबूल करे। लेकिन बच्चों के लिए भी बहुत ज़्यादा मैं कोशा रहती हूँ, क्योंकि ये बच्चे ही हैं जिनसे मुस्तकबिल बनना है, ये आगे आने वाली नस्लें हैं, इनको सही तरबियत देना है ताकि माशरा बहुत खूबसूरत बन सके, हुसैनियत बहुत अच्छी तरह से ये नशो नुमा ही मजबूत थी, जो आज तक 1400 साल हो गए और हुसैनियत को लर्जिश नहीं है। और माशाल्लाह दिन पर दिन अलम अब्बास माशाल्लाह शद उम्मत के साथ पूरी कायनात के गोशे गोशे में उठ रहे हैं और लोग उठा रहे हैं, ताबूत उठा रहे हैं, मजलिसें कर रहे हैं। ये माओं के दूध की तहारत है। लेकिन आज मुझे थोड़ी सी बात ये करना है कि तरबियत में ज़रा सी भी कमी रह गई, ज़रा सी भी कमी रह गई तो सारा शिराजा बिखर जाता है। क्योंकि
हम चाहते तो हैं हम सब अल्हम्दुलिल्लाह के कामयाब हो, है ना, कामयाब हो। और कहाँ कामयाब हो? दोनों जगह में, यहाँ भी और वहाँ भी, है ना, दोनों जगह में कामयाबी चाहते हैं। तो ये माशाल्लाह माशाल्लाह, ये जो माह रजब का महीना है, ये हमको इस तरह से इबादतों का इंतज़ाम कर रहा है कि हमारी चाहत पूरी हो सकती है। मगर हमको अपने नफ्स पर काम करना होगा, अपने ज़मीर पर काम करना होगा। होता क्या है, हमको हमारे नफ्स को मारने के लिए कहा गया है ना, लेकिन हम क्या कर रहे हैं, हम इखलाकियात को, अपने ज़मीर को मारते चले जा रहे हैं, इखलाकियात को पीछे छोड़ते चले जा रहे हैं। हमारे अंदर खुद गर्जी इतनी आ गई है, कहीं कहीं तो मिलता है कि बस अपनी ही इबादतों में लगे हैं, बच्चों तक को ढंग से नहीं देख पा रहे हैं, है ना। और ये जब बच्चों को नहीं देख पाते हैं तो फिर ये बड़े होके फिर क्या क्या कमालात करते हैं, वो सारे माशरे में और सारे समाज, सारे सोसाइटी में आया है। तो जब हम दोनों जहां की तरक्की चाहते हैं, देखिए आज थोड़ा सा मेरी तबीयत ठीक नहीं है, अगर उसमें कुछ गलती हो जाए तो पहले से मैं माजरत चाहती हूँ। अगर हम दोनों जहां की चाहत हमारे अंदर है कि दीन और दुनिया दोनों बने, तो फिर हमको अपने नफ्स पर काम करना होगा। और वो क्या कि हम अगर किसी तरह से भी हम अगर किसी का हक मारते हैं, वो किसी भी तरह का, ज़रूरी नहीं है माल से, हाल से, बात से, ख्यालात से, सोच से, फिक्र से, इशारों से, कहने से, ज़बान से, किसी तरह से भी किसी का नुकसान पहुंचाते हैं तो समझ लीजिए उसके हम जिम्मेदार हैं। और ज़र्रा ज़र्रा खैर और ज़र्रा ज़र्रा शर की बात वहाँ कही गई है। तो हमें अपने नफ्स पर काम करना है। अगर हमें दोनों जहां कामयाबी हासिल करना है, दोनों जहां में, तो हमें तो जाहिर और बातिन दोनों पर काम करना पड़ेगा। हम अंदर कुछ और बाहर कुछ नहीं हो सकते। अगर हो गए हैं तो यही वक्त है जो परवरदिगार आलम ने अस्तगफार की अहमियत इतनी रखी है। अस्तगफार अस्तगफार अस्तगफार। अमल सिमा भी मैं आपकी खिदमत में एक बार फिर से लेके आऊँगी, जो रजब, शाबान और रमज़ान तीनों महीने मुसलसल करना होता है। कर ही रहे हैं जो लोग जानते हैं। तो अमल सिमा उसमें क्या 400 मरतबा अस्तगफिरुल्लाह रब्बी व अतूबु इलैह पढ़ा जाता है। और इसकी बड़ी फजीलत है, बड़ी ही अजमत है। मौला ने फरमाया कि देखो, अगर किसी से तुमको दुख मिल रहा है, वाकई बहुत ही नाकाबिल बर्दाश्त हो रहा है, तो तुम उससे थोड़ा सा दूर हट जाओ। तुमको अगर कोई दुख दे रहा है, मगर याद रखना, जहाँ जिससे दूर हुए हो, यानी कि जो तुम्हें दुख दे रहा है, उसे दुख नहीं देना। अच्छा, ये हो नहीं सकता, उस दिन रोज़े महशर जो हाकिम है वही गवाह होगा। ये हो नहीं सकता हम करें नहीं और कहते रहें, ये हो नहीं सकता। तो अमल और अमाल तो सब माशाल्लाह कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। घर घर बड़ी अच्छी अच्छी किताबें होती हैं माशाल्लाह माशाल्लाह। हमारे माशरे में इतने मदरसे खुले हुए हैं, बच्चे भेजे भी जा रहे हैं। वो बात और है कि बड़े उस पर अमल नहीं कर रहे हैं। कुछ की बात मैं कर रही हूँ, पूरे माशरे की नहीं। तो खुद अमल नहीं कर रहे हैं, लेकिन बच्चों से पूरी ये उम्मीद है कि ये सब कुछ कर डालें। तो ऐसा नहीं, अगर अपनी जनरेशन को संभालना है, अपने खानवादे को कामयाबी तक पहुंचाना है, तो ये कहते हैं ना, जरा सा भी लीक हुआ तो जिंदगी भर की मेहनत और जिंदगी भर की कमाई हमें पता भी नहीं लगता है कि कहाँ से निकल गई। तो पहले
خود پر عمل کرنا چاہیے، کیونکہ مولا فرماتے ہیں ضروری نہیں کہ ہر بات کا جواب دیا جائے، ضروری نہیں ہے کہ ہر وقت جو جنگ و جدل ہو رہی ہے اس کو خود بھی کیا جائے، نہیں، ہم کو ہمارے نفس پر کام کرنے کو کہا گیا ہے، ایک دم اپنے کو مضبوط رکھنے کے لیے، کیونکہ ایک وقت آئے گا، ایک وقت آئے گا جب اللہ انصاف کرتا ہے، وقت کسی کو وقت نہیں دیتا ہے، اور جب خاموشی سے انسان اپنا وقت کاٹتا ہے راہ خیر پر چلتے ہوئے، تو ایک وقت ایسا بھی آ جاتا ہے کہ دعا، حالانکہ یہ مہینہ ہی ایسا ہے کہ دعائیں قبول ہوتی ہیں، دعائیں مانگیے، مگر ایک وقت ایسا آتا ہے جب عشق الہی میں انسان جھوم جاتا ہے، عشق پروردگار میں، عشق اہل بیت میں جھوم کے عبادتوں کو انجام دیتا ہے، ساری باتوں کو پیچھے رکھ کے صرف خوف الہی میں پروردگار عالم میری عبادتوں کو قبول فرما لے، پروردگار عالم ہم کو شیطان سے اور شیطانی حرکتوں سے، شیطانی معاملات سے دور رکھ، بار الہ ہر وقت انسان ڈرتا رہتا ہے خوف الہی میں اور کسی کو اذیت نہیں پہنچاتا ہے، تب اس کے عمل اور اعمال محبت علی میں، محبت اہل بیت میں رہتے ہوئے اس طرح کا جو سلوک کرتا ہے تو انشاءاللہ مولا نے چاہا تو ضرور قبول ہوں گے۔ تو دعا مانگنے کی تو دور کی بات ہے، پتہ ہے کیا ہوتا ہے، ایک جب عشق الہی میں انسان جھوم جاتا ہے اور خوف الہی سے لرز جاتا ہے، اور اس کے بعد عبادتوں کا انجام پھر یہ ہوتا ہے کہ آپ کو دعا مانگنے کی ضرورت نہیں پڑتی، آپ کو دعا مانگنے کی ضرورت نہیں پڑتی، آپ نے سوچا اور ہو گیا، ہوتا ہے نا۔ اسی لیے میں کہتی ہوں اپنی سوچ کو شفاف رکھو، اسی سے ایمان بنتا ہے، سوچ کو شفاف رکھو، جتنی بھی مطلب ہوتا ہے نا، ہم لوگ کہتے ہیں نا جب انٹرویو ہوتے ہیں کبھی کبھی عجیب غریب سوال سامنے آتے ہیں تو ہم لوگ ان سے، ہمارے جو بڑے ہیں جو ہمیں گائیڈ کرتے ہیں وہ کہتے ہیں سامنے والا کتنی بھی پرابلم میں ڈالنا چاہے، کیسا بھی سوال پوچھے، کتنی بھی بدتمیزی سے، حالانکہ الحمدللہ یہ آقا حسین علیہ السلام کا صدقہ ہے، بی بی کا تصدق ہے کہ ایسا ہوتا نہیں، لیکن سکھایا یہی جاتا ہے کہ سامنے والا کتنی بھی بدتمیزی سے سوال کرے، آپ کو جواب تمیز کے دائرے میں ہی دینا ہے، اور نہ بھی دیجیے تو اچھا ہے، کیونکہ میرے مولا فرماتے ہیں کہ خاموشی ایک بہت بڑا ہتھیار ہے، بہت بڑا ہتھیار ہے، خاموشی اگر انسان اختیار کر لے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ کمزور ہے، نہیں، یہ نہیں ہے، خاموشی ایک بہت بڑی طاقت ہے، بہت بہت بڑی طاقت ہے، جس نے خاموشی سے اور یہ مولا فرماتے ہیں، یہ ناز کے جملے نہیں ہیں، مولا فرماتے ہیں کہ خاموشی بہت بڑی طاقت ہوتی ہے، اور یہ ہر ایک کو میسر نہیں ہوتی، ہر ایک کو میسر نہیں ہوتی، جس کے پاس تکبر ہے، جس کے پاس جیسا بھی ماحول ہے، کیونکہ اب ہم یہاں پر کاؤنسلنگ کی بات نہیں کر رہے، بس ہمیں بچوں کو ان باتوں کے لیے اس لیے آگاہ کرنا ہے کہ وہ دوڑتے بھاگتے عبادتیں کرتے ہیں، مگر باہر جب جاتے ہیں تو ان چیزوں سے وابستگی ہوتی ہے، اور آج کل برداشت کا مادہ نہیں رہ گیا ہے بچوں میں، تو پھر اس کو جواب دینے کی کوشش کرتے ہیں، جواب میں ہوتا کیا ہے، کبھی کبھی غلطی اور کبھی کبھی بہت بڑی غلطی ہو جاتی ہے، تو میں کہتی ہوں غلطی سے بھی یہ غلطی مت کریے تاکہ اپنے نمبر نہ کٹوائیے، جو کچھ کر رہا ہے اس کو کرنے دیجیے، آپ مولائی ہیں، آپ شہدائی ہیں، آپ کو خوف الہی ہے، آپ یہ جانتے ہیں کہ آئے گا ایک دن جو حاکم ہے وہی گواہ ہوگا، یہاں گواہیاں دینے کی ضرورت نہیں ہے، تو اس لیے جب بچوں کو
اپنے نفس پر ہم کام کرنا سکھا دیں گے تو پھر یہ جو ہم نمازیں اور روزے، پھر ان کی فضیلت، ان کے ثواب بیان کر رہے ہیں، تو اس میں 4 چاند لگ جائیں گے۔ آج ہمیں شب 20 کے حوالے سے آپ سے بات کرنا ہے۔ شب 20 میں، ماہ رجب کی شب 20 میں 20 رکعت نماز ہے، اور ہر رکعت ایک جیسی ہے، یعنی کہ سورہ حمد کی تلاوت کرنا ہے 1 مرتبہ، اور اس کے بعد سورہ قل هو اللہ احد کی تلاوت کرنا ہے۔ ہر رکعت ایک ہی طرح پڑھنا ہے، مگر 20 رکعت نماز 2 کر کے پڑھنا ہے۔ تو پتہ ہے کیا ہوتا ہے؟ روایت میں ملتا ہے اس کے ثواب میں اس انسان کے اہل و عیال اور اس کا مال سب اللہ محفوظ رکھتا ہے، محفوظ کر دیتا ہے اس کے اہل و عیال کو اور اس کے مال کو، اور اس کے بعد وہ جو ہے برق کے گھوڑے پر سوار ہو کے بڑی تیز رفتاری کے ساتھ نکل جائے گا۔ کہاں سے نکل جائے گا؟ پل صراط سے۔ ظاہر سی بات ہے، جب اتنا کام کیا ہے نفس پر تو دعا بھی یہی ہے، انشاءاللہ وہ پل صراط سے نکل جائے گا۔ تو دعا ہے پروردگار عالم سے کہ اللہ ہم لوگ کو توفیق دے، ہم لوگوں کو کم سے کم قل هو اللہ کی تسبیح، ایک لا الہ الا اللہ، اور موقع زندگی نے دیا تو میں پوری اس پر ہی خالی بات کروں گی الگ سے، مگر میں ہر ویڈیو میں کوشش کروں گی وہ چیزیں جو مشترکہ اعمال ہیں، استغفار کی تسبیح ہے، صدقہ ہے، خیرات ہے، زکوٰۃ ہے، یہ ساری چیزیں نکالنا ہے، اور 2 رکعت نماز ایک روز کی پڑھنے کی ہے، اور روز کے پڑھنے کی ہے۔ یہ جو اعمال میں بتاتی ہوں یہ مغرب کے بعد کر لیں، اور پھر اس کے بعد عشاء اور نماز شب پڑھ لیں انشاءاللہ۔ اور جس نے 20 روزے رکھ لیے تو پھر کیا الحمدللہ سونے پر سہاگا ہو جائے گا انشاءاللہ۔ پورے روزوں کی بڑی فضیلت، ایک روزہ بھی رکھنے کی رجب میں بہت فضیلت ہے۔ پھر جس نے 20 روزے رکھے، بہت سے لوگ شروع کے 3 رکھتے ہیں، پھر بیچ میں 3 رکھتے ہیں، پھر آخر میں بھی 3 رکھ لیتے ہیں۔ جس سے جو ہو سکے وہ کرے ضرور، مگر اپنے نفس پر کام ضرور کرے تاکہ ہم لوگوں کے عمل اور اعمال قبول بھی ہو سکے۔ سب کو مولا کی ضمانت میں دیا۔ آپ سب بھی ہمیں دعاؤں میں، میرے بچوں کو بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ والسلام۔